अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह हिंद अताए रसूल ख्वाजा ख्वाजगा वाली बेकसा आले नबी औलाद अली हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की करामत का वाक़िया। आप सरकार गरीब नवाज और एक पंडित का ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमें कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। मोहतरम नाज़रीन किराम, अजमेर शरीफ में एक मंदिर था जो अजमेर का सबसे बड़ा मंदिर था और वो सिर्फ राजाओं और रानियों की इबादत के लिए मखसूस था। मंदिर के साथ ही एक तालाब था जिसका नाम अना सागर था। हिंदू लोग इस तालाब के पानी को इंतहाई मुतबर्रिक ख्याल करते थे। उनका अकीदा था कि जो इस तालाब में नहा लेगा उसके सब गुनाह धुल जाएंगे। कहते हैं उस मंदिर में रात को इतने चिराग जलते थे कि सिर्फ एक ही रात में 3.5 मन तेल, जो कि एक बहुत बड़ी क्वांटिटी होता है, वो उसमें ही जल जाया करता था। उन चिरागों में वो तेल इस्तेमाल होता था। इर्द गिर्द के कई देहात मंदिर के नाम थे, यानी इन देहात की आमदनी मंदिर पर ही खर्च हुआ करती थी। मंदिर में हजारों मुलाजिम थे जिनका काम आने वालों की रहनुमाई करना था कि कौन सा बुत औलाद देने वाला है और कौन सा देवता सेहत और तंदुरुस्ती का मालिक है और किस मूर्ति की पूजा से दौलत मेहरबान होती है। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब उस जगह पर तशरीफ लाए, अना सागर के करीब जब आप तशरीफ लाए तो अना सागर के कुछ फासले पर चटाई बिछाकर अपने साथियों के हमरा बैठ गए। असर का वक्त था, तकरीबन असर का वक्त होने ही वाला था, लिहाजा आप रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार अहमद काकी रहमतुल्लाह अलैह से अजान देने को कहा। कुफ्र के गढ़ अजमेर में अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ये पहला ऐलान था। वो लोग इस्लाम से मुकम्मल तौर पर ला इल्म थे, यानी अनजान थे। चुनांचे अजान की आवाज़ सुनकर वो सब के सब लोग हैरान हुए और अपने घरों से निकलकर सब के सब वहाँ पर आ गए। सब मुसाफिरों ने अना सागर के पानी से वजू किया और नमाज पढ़ना शुरू कर दी। सब हिंदू लोग ये देखकर हैरान रह गए कि ये सब भगवान तो अंदर हैं, तो ये लोग सहन में किस भगवान को सजदा कर रहे हैं, किसके आगे झुक रहे हैं। यहाँ तो कोई मूर्ति, कोई देवता दिख ही नहीं रहा है। जब शाम हुई तो राजा के जो मुलाजिम थे वो राजा के ऊँट लेकर आ गए, जो 2 दिन में चरने के लिए गए हुए थे। अपने चरवाहों के साथ जब ऊँट वापस आए तो इत्तेफाक से जहाँ हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने साथियों के साथ क़याम पजीर किया था, यानी क़याम किया था, उसी जगह पर वो ऊँट बैठा करते थे। वो जगह राजा के ऊँट के बैठने की थी। चरवाहों ने सरकार गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाह अलैह से कहा, ओ बाबा, यहाँ कहाँ बैठ गए हो? ये जगह तो राजा के ऊँटों के बैठने की जगह है, इसे खाली कर दो। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ लोगों, इतना बड़ा मैदान वसी पड़ा हुआ है, ऊँट तो कहीं भी बैठ जाएंगे, क्यों तुम मुसाफिरों को तंग करते हो? लेकिन वो लोग ना माने, मुसलसल यही कहते रहे कि ऊँट इसी जगह पर बैठेंगे। आखिर उन्होंने बहुत बदतमीजी से कहा कि राजा के ऊँटों के बैठने की जगह है, बाबा यहाँ से चले जाओ वरना अच्छा नहीं होगा, और इधर राजा के ऊँट ही बैठेंगे, तुम लोग कहीं और डेरा लगा लो। आखिर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने उठते हुए हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार अहमद काकी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, उठो कुतुबुद्दीन, ये कह रहे हैं ना कि ये ऊँटों के बैठने की जगह है, तो चलो अब यहाँ पर हम नहीं बैठेंगे, यहाँ पर तो ऊँट अब बैठे ही रहेंगे। ये कहकर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने साथियों समेत वहाँ से उठकर चले गए। अगली सुबह जब ऊँटों को चढ़ाई के लिए ले जाने का वक्त आया, यानी उनको चराने के लिए जब ले जाना था, तो चरवाहों ने ऊँट को उठाना चाहा तो उन्हें पता चला कि ऊँट उठने के काबिल ही नहीं है। उन्होंने ऊँट को मार मार कर ज़बरदस्ती उठाना चाहा, लेकिन वो बैठे के बैठे ही रहे। चरवाहे परेशान हो गए कि जो ऊँट उनके एक इशारे पर उठ खड़े होते थे, भागने लगते थे, आज वो ऊँट उठ तक नहीं रहे हैं। आखिर उन्हें याद आया कि कल एक मुसाफिर फकीर, एक दरवेश ने कहा था कि चलो अब यहाँ पर ऊँट बैठे ही रहेंगे। लोग अब यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो गए। कोई कह रहा था फकीर दरवेश कोई बड़ा जादूगर है, और कोई ख्याल जाहिर करता कि वो कोई भगवान का अवतार है। बात राजा पृथ्वीराज चौहान तक पहुँच गई कि एक मुसाफिर फकीर, एक दरवेश ने राजा के ऊँटों पर जादू कर दिया है। राजा ने हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अपना पैगाम भेजा कि तुम कैसे फकीर दरवेश हो जो बेजुबानों को बांध रखा है, ये बेचारे भूख प्यास से मर जाएंगे, इसलिए मेहरबानी करके अपना जादू वापस ले लो। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हम मुसलमान हैं और मुसलमान बद्दुआ नहीं करते, ना ही जादू करते हैं। जाओ, जिसके हुक्म से बैठे थे उसी के हुक्म से अब ऊँट खड़े होंगे। अब जो जाकर ऊँटों को उठाया तो ऊँट पहली बार में ही उठ खड़े हुए।
ہندوؤں کی دلچسپی ان مسافر فقیروں میں اور زیادہ بڑھنے لگی۔ 5 وقت اذان ہوتی اور نماز ادا کی جاتی۔ آخرکار راجہ پرتھوی راج چوہان تک یہ بات پہنچ ہی گئی اور اس کی شکایت کی گئی کہ یہ جو فقیر درویش یہاں پر آئے ہیں یہ سب کے سب مسلمان ہیں، 5 وقت اذان دیتے ہیں اور ہمارے پوتر تالاب کو ہاتھ منہ دھو کر بھرشٹ کر رہے ہیں اور ہمارے دھرم کے خلاف باتیں بھی کرتے ہیں، ہمارے دھرم کے یہ خلاف ہیں، کہتے ہیں یہ مورتیاں پوجنے کے قابل نہیں ہیں، یہ تو محض پتھر ہیں، اس لیے انہیں یہاں سے ہٹایا جائے۔ راجہ نے آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کو پیغام بھجوایا کہ تم لوگ ماंس گوشت کھاتے ہو، ہمارے دھرم کے خلاف بولتے ہو اور تو اور ہمارے پوتر تالاب کو اپنے ہاتھ ڈال کر گندا بھی کرتے ہو، جو ہم برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اور بھی تو اتنی دنیا آتی ہے، ہمارے پانی لینے میں سے کون سا کوئی کمی آ جائے گی؟ لیکن وہ کہنے لگے کہ وہ سب ہمارے اپنے دھرم کے لوگ ہیں اور تم دوسرے دھرم کے، آئندہ تم لوگوں نے تالاب کو ناپاک کیا تو ہم سختی سے پیش آئیں گے۔ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے حضرت قطب الدین بختیار کانکی رحمت اللہ علیہ سے فرمایا، قطب الدین، شاید یہ لوگ آئندہ ہمارے پانی لینے پر کوئی فساد برپا کریں گے، جاؤ ایک مشکیزہ پانی لے آؤ تاکہ ضرورت کے وقت کچھ پانی ہمارے پاس بھی موجود ہو۔ لہٰذا حضرت خواجہ قطب الدین بختیار احمد کانکی رحمت اللہ علیہ نے ان سے فرمایا، چلو ہم مشکیزہ لے کر بھر لاتے ہیں۔ وہ لوگ اس شرط پر پانی دینے کے لیے مان گئے کہ تمہارا جسم پانی سے نہ چھوئے۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار احمد کانکی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے، جسم پانی سے نہ چھوئے تو یہ مشکیزہ کیسے بھرایا جائے گا؟ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے اور سارا حال بیان فرما دیا۔ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے ایک مشکیزہ کی جگہ انہیں ایک کاسا دے دیا، یا کہہ دیجئے کہ ایک پانی پینے کا پیالہ دے دیا۔ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے قطب الدین، جاؤ انا ساگر کو کہنا کہ تجھے غریب نواز نے بلایا ہے۔ آپ سرکار خواجہ قطب صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سرکار غریب نواز کے مطابق، ان کے قول کے مطابق جاتے ہیں اور وہاں جا کر انا ساگر کو خواجہ کا پیغام سنا دیتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کاسے میں، اس پیالے میں سارا کا سارا انا ساگر کا پانی آ جاتا ہے۔ انا ساگر کا پورا پانی سوکھنے لگ گیا اور انا ساگر کے تہہ میں سوکھی ریت اڑنے لگی، جیسے سارا انا ساگر اس پیالے میں آ گیا ہو۔ انا ساگر کا سوکھنا تھا کہ پورے اجمیر میں کوہرام مچ گیا، گلیوں محلوں میں چیخو پکار شروع ہو گئی۔ وہ رو رہے تھے کہ ہم جو گناہ کے گٹھریاں لاتے ہیں اور انا ساگر میں نہا کر کے ان سے چھٹکارا پاتے ہیں، اب ہم گناہوں کا بوجھ لیے کدھر جائیں گے؟ اب ہمارے گناہ کہاں پر دھل پائیں گے؟ ہم ان گناہوں کا بوجھ لیے اب کدھر کدھر جائیں گے؟ سارے علاقے میں خبر پھیل گئی کہ مسافر فقیر نے جادو کے زور سے انا ساگر کو خشک کر دیا ہے۔ راجہ اس نئی صورتحال سے بہت پریشان ہوا۔ اس نے اپنے وزیروں کو بلایا اور یہی کہا کہ فقیر یا تو بہت بڑا جادوگر ہے یا پھر واقعی کوئی بڑا فقیر ہے۔ ساتھ ہی ان کی پریشانی بھی بڑھ گئی تھی کہ اجمیر کی رونق تو انا ساگر کے دم سے تھی، اسی کی وجہ سے لوگ دور دور سے اجمیر آتے تھے اور اپنا ایمان تازہ کر کے لوٹتے تھے۔ انا ساگر کے سوکھ جانے سے ہندو دھرم کو بڑا دھچکا لگا اور یہ لوگ بہت زیادہ ٹینشن میں آ گئے۔ سوچنے والی بات یہ تھی کہ آخر انا ساگر ایک پیالے میں کیسے سما گیا۔ آخر طے پایا گیا کہ اس فقیر سے مذاکرات کیے جائیں گے کہ آخر وہ چاہتا کیا ہے، اگر اس کی باتیں ماننے والی ہوں تو مان لی جائے، یا پھر سب مرد عورتوں اور بچے جا کر فقیر کی منت سماجت کرے کہ لوگوں کو پریشانی سے نجات دلاؤ اور ہم پر رحم کرو۔ ہم اپنے پاپوں کا بوجھ اٹھا کر کہاں کہاں اور کدھر کدھر جائیں گے اور کیسے سکون پائیں گے؟ یہ کرنا زیادہ آسان تھا۔ لہٰذا تمام لوگ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس ان کی خدمت میں آئے اور بولے، بابا جی آپ بھی وضو کر لیا کرنا، لیکن بھگوان کے واسطے ہمارا انا ساگر ہمیں لوٹا دو۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار احمد کانکی رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ جاؤ اس پیالے کو واپس تالاب میں ڈال آؤ۔ جیسے ہی اس پیالے کو تالاب میں الٹایا گیا، انا ساگر کناروں تک اچھال مارتے ہوئے پھر سے پہلے کی حالت میں آ گیا، کناروں تک آ گیا۔ اس پانی نے ہی سارے دلوں کو دھو ڈالا۔ ہندو قوم کی اپنی تاریخ کی کتابوں میں بھی ہندو مورخین اس بات کو مانتے ہیں کہ اس شام کو تقریباً 32,000 کے قریب غیر مسلم لوگ کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر گئے، اور مسلمان ہو جانے سے ہندو پنڈتوں اور عام ہندوؤں میں بھی بہت زیادہ غم اور غصے کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ سوچ میں پڑ گئے کہ فقیر اگر کچھ دن زیادہ ادھر رہ گیا تو شاید دیوی دیوتاؤں کا تو نام لینے والا بھی کوئی نہ رہے گا۔ لہٰذا لوگوں نے راجہ کو مجبور کیا کہ جلد سے جلد کچھ کیا جائے۔ راجہ نے مندر کے بڑے بڑے پنڈت اور بڑے بڑے منیوں کو بلایا۔ ان میں سب سے بڑے پنڈت کا نام رام دیو تھا۔ رام دیو کو بلایا گیا اور اسے غریب نواز رحمت اللہ علیہ سے مناظرہ رکھ کر جلد سے جلد انہیں شکست دینے اور اجمیر سے باہر نکال دینے کا حکم دیا۔ رام دیو اپنے وقت کا مانا ہوا پنڈت تھا اور اس کی علمی قابلیت بھی دور دور تک دھوم مچا رہی تھی۔
दरअसल पंडित शैतानी और जादुई ताकतों का मालिक था। उसने राजा को यकीन दिलाया कि जल्द ही राजा कोई अच्छी खबर सुनेगा। रामदेव जब सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास आया और उल्टे सीधे सवाल करना शुरू किए तो हजरत गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने खामोशी इख्तियार कर ली। जब रामदेव ने हद से बढ़कर शोर मचाना शुरू कर दिया तो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसकी तरफ आंख उठाई और मुस्कुराकर रामदेव से फरमाया, रामदेव तू शोर मचा रहा है और मैं तेरे माथे पर ईमान का नूर चमकता हुआ देख रहा हूँ। इस निगाह और लहजे में ना जाने क्या जादू था कि रामदेव कदमों में गिरा और रोते हुए बोला, बाबा जिस धर्म के तुम हो इस धर्म में मुझे भी शामिल कर लो। वो जो सब लोग मुनाजरा देखने आए थे इस काया पलट पर हैरान और परेशान हो गए और रामदेव जैसे ही बाबा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को शिकस्त देने आया था खुद ही वो इस्लाम कबूल करके उनके दायरे उनके हलके में शामिल हो गया। सुभान अल्लाह। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में या ख्वाजा ज़रूर लिखें। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इन बुजुर्गान दीन के सदक़े में सिरातुल मुस्तक़ीम के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे तमाम तर इंसानों तक ज़रूर पहुँचाएँ। फिर हाज़िर होते हैं आपके लिए नई और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।